गिलगित बल्तिस्तान की बर्फ पोश चोटियों, फलक बोस पहाड़ों और गहरी वादियों में आंख खोलने वाला एक नौजवान जिसका नाम मोहम्मद खालिद खुर्शीद खान है, महज एक फर्द नहीं बल्कि एक अहद, एक सोच और एक मुसलसल जिद्दोजहद की अलामत बनकर उभरा। वो शख्स जिसने न सिर्फ अपने खित्ते की सियासी तारीख में एक नुमाया बाब का इजाफा किया बल्कि पाकिस्तान की मजमूई सियासत में भी एक मजबूत और बेबाक आवाज के तौर पर अपनी शनाख्त कायम की। खालिद खुर्शीद की जिंदगी महज इक़्तिदार के ऐवानों तक पहुंचने की कहानी नहीं बल्कि ये एक ऐसे सफर की दास्तान है जो कुर्बानी, मज़ाहमत, वफादारी, उसूल पसंदी, हौसले और आजमाइशों से भरा हुआ है। ये दास्तान एक ऐसे शख्स की है जिसने ताकत के सामने झुकने के बजाय हक के लिए खड़े रहने को तरजीह दी, चाहे उसकी कीमत नाअहली, कैद या सियासी तन्हाई ही क्यों न हो। मोहम्मद खालिद खुर्शीद खान की पैदाइश 17 नवंबर 1980 को गिलगित बाल्टिस्तान के जिला अस्तोर के गांव रट्टू में हुई, जो गुदरती हुस्न के एतबार से जितना दिलकश है, सियासी और मुआशी महरूमियों के एतबार से उतना ही नजरअंदाज रहा है। अस्तोर जहां सदियों से बहादुरी, गैरत और खुददारी की रिवायात जिंदा रही हैं, मगर जहां बुनियादी सहूलियात, तालीम, सिहत और रोजगार के मौके हमेशा महदूद रहे। खालिद खुर्शीद ने उसी मिट्टी में आंख खोली, उसी मिट्टी में शऊर पाया और उसी मिट्टी के दुख दर्द को अपनी सियासत का महवर बनाया। उनका ताल्लुक एक ऐसे खानदान से है जो मशकोक कबीले से वाबस्ता है और जिसकी तारीख में इल्म, इंसाफ और अवामी खिदमत की गहरी जड़ें मौजूद हैं। उनके वालिद जस्टिस रिटायर्ड मोहम्मद खुर्शीद खान गिलगित बल्तिस्तान चीफ कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस रहे, जिन्होंने 2004 में रिटायरमेंट ली। वो न सिर्फ एक मंझे हुए कानून दान थे बल्कि एक उसूल पसंद सियासतदान भी रहे। उन्होंने 1973 में अस्तोर 1 से नशिस्त जीती और उस वक्त के हालात में इलाके के हुकूक के लिए आवाज बुलंद की। इंसाफ, दियानतदारी और आइन की बालादस्ती उनके वालिद की पहचान थी और यही इक़्तिदार खालिद खुर्शीद की शख्सियत में भी वाज़ेह तौर पर नजर आती है। उनके चचा हाजी मोहम्मद इनायत खान ने 1981 से 1994 तक डेमर डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के चेयरमैन के तौर पर खिदमात अंजाम दी और इलाके की सतह पर अवामी मसाइल के हल में अहम किरदार अदा किया। यूं खालिद खुर्शीद ने बचपन ही से सियासत को इक़्तिदार के खेल के तौर पर नहीं बल्कि खिदमत और जिम्मेदारी के तौर पर देखा। खानदान में तालीम और पेशा वराना महारत को गैर मामूली अहमियत हासिल रही। उनके भाई आतिफ खुर्शीद ने अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेली इदारे यूनिसेफ में सोशल पॉलिसी के सरबराह के तौर पर खिदमात अंजाम दी और बाद सऊदी अरब में एक बड़े इदारे के CEO के तौर पर जिम्मेदारियां निभाई। डॉक्टर आरिफ खुर्शीद सऊदी अरब में बतौर सर्जन खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। हनीफुल्लाह खान DIG पुलिस के ओहदे तक पहुंचे, जबकि बहन ईशा खुर्शीद गिलगित बाल्टिस्तान प्लानिंग एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट में डिप्टी चीफ के तौर पर काम कर रही हैं। ये तमाम मिसालें इस बात का सबूत है कि खालिद खुर्शीद एक ऐसे खानदान से ताल्लुक रखते हैं जहां मेहनत, दियानत और पेशा वराना अहलियत को फौकियत हासिल है। खालिद खुर्शीद की जाती जिंदगी भी रिवायती इक़्तिदार और जदीद तालीम का हसीन इम्तजाज है। उनकी शादी पीरजादा सैयद खानदान में हुई। उनके ससुर पीरजादा मोहम्मद आलम मरहूम एक सीनियर सिविल सर्वेंट थे जिन्होंने सरकारी खिदमात में ईमानदारी और वकार की मिसाल कायम की। उनकी अहलिया मोहतरमा रिफत आलम एक तालीम याफ्ता और बावकार खातून है जो कराक्रम इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी में मीडिया साइंसेज डिपार्टमेंट की सरबराह के तौर पर खिदमात अंजाम दे रही है। यूं खालिद खुर्शीद की घरेलू जिंदगी भी इल्म, शऊर और खिदमत से जुड़ी हुई है। रूहानी तौर पर वो पीर मियाँ शफी झुगवी के मुरीद हैं जिनका ताल्लुक आज़ाद कश्मीर के जिला नीलम से है और यही रूहानी वाबस्तगी उनके मिजाज में सब्र, बर्दाश्त और इस्तक़लाल पैदा करती है। तालीम के मैदान में भी खालिद खुर्शीद ने नुमाया सफर तय किया। उन्होंने पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज गिलगित से मैट्रिक किया, बाद पंजाब लाहौर से ग्रेजुएशन मुकम्मल की और फिर आला तालीम के लिए बरतानिया का रुख किया, जहां उन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन से कानून की डिग्री हासिल की। अगरचे बाद में यही डिग्री उनकी सियासी जिंदगी का सबसे बड़ा तनाज़ा बनी, मगर इब्तदाई दौर में यही तालीम उनकी पेशा वराना शनाख्त का बुनियादी सुतून थी। वो बतौर वकील अमली जिंदगी में दाखिल हुए और गिलगित बल्तिस्तान बार काउंसिल के रुकन बने। कानून
کی سمجھ بوجھ، آئینی معاملات پر گرفت اور دلیل کے ساتھ بات کرنے کی صلاحیت نے انہیں جلد ہی ایک سنجیدہ اور باخبر شخصیت کے طور پر متعارف کرایا۔ سیاست میں قدم رکھنے سے قبل خالد خورشید ایک نسبتاً پرسکون اور باوقار پیشہ ورانہ زندگی گزار رہے تھے، مگر گلگت بلتستان کے دیرینہ مسائل، آئینی محرومی اور معاشی پسماندگی اور سیاسی بے اختیاری نے انہیں خاموش تماشائی بننے سے روکا۔ گلگت بلتستان کی تاریخ ایک پیچیدہ اور دردناک داستان ہے۔ 1947 میں ڈوگرا راج سے آزادی کے بعد پاکستان سے الحاق تو ہوا، مگر آئینی شناخت، صوبائی حیثیت اور مکمل حقوق کا خواب ادھورا ہی رہا۔ دہائیوں سے یہاں کے عوام شناخت، نمائندگی اور انصاف کے لیے جدوجہد کرتے آ رہے ہیں۔ خالد خورشید نے اسی جدوجہد کو اپنی سیاست کا محور بنایا۔ ان کی باقاعدہ سیاسی زندگی کا آغاز 2009 میں گلگت بلتستان کی اسمبلی کے انتخابات سے ہوا، جب انہوں نے GBA 13 استور 1 سے آزاد امیدوار کے طور پر الیکشن لڑا۔ اگرچہ وہ 2667 ووٹ لے کر عبدالحمید خان سے ہار گئے، مگر یہ شکست ان کے لیے سیکھنے کا ذریعہ بنی، مایوسی کا نہیں۔ انہوں نے عوام کے درمیان رہنے، مسائل کو سمجھنے اور سیاسی نظام کی پیچیدگیوں کو جاننے کا عمل جاری رکھا۔ 2015 کے انتخابات میں وہ دوبارہ آزاد امیدوار کی حیثیت سے میدان میں اترے اور 4019 ووٹ حاصل کیے، مگر اس بار بھی کامیابی نہ مل سکی اور انہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار رانا فرمان علی کے ہاتھوں شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ ان مسلسل ناکامیوں کے باوجود انہوں نے سیاست کو ترک نہیں کیا، بلکہ اپنے نظریے کو مزید مضبوط کیا۔ اسی دوران انہوں نے یہ محسوس کیا کہ گلگت بلتستان جیسے خطے میں محض مقامی سیاست کافی نہیں، بلکہ ایک ایسی قومی جماعت کی ضرورت ہے جو مرکز میں بھی اثر رکھتی ہو اور عوامی حقوق کے لیے کھل کر بات کر سکے۔ 28 جولائی 2018 کو انہوں نے پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کی۔ عمران خان کی قیادت میں PTI اس وقت تبدیلی، احتساب اور خود مختاری کے بیانیے کے ساتھ ابھر رہی تھی، اور خالد خورشید نے اس جماعت میں اپنے نظریات کی جھلک دیکھی۔ 2019 میں انہیں PTI استور ڈیمر ڈویژن کا صدر مقرر کیا گیا، جو اس بات کا اعتراف تھا کہ پارٹی قیادت انہیں ایک متحرک اور قابل اعتماد رہنما کے طور پر دیکھتی ہے۔ 2020 کے گلگت بلتستان اسمبلی انتخابات خالد خورشید شاہ کی سیاسی زندگی کا فیصلہ کن مرحلہ ثابت ہوئے۔ 15 نومبر 2020 کو ہونے والے انتخابات میں انہوں نے PTI کے ٹکٹ پر GBA 13 استور 1 سے حصہ لیا اور 5297 ووٹ حاصل کر کے اپنے دیرینہ حریف رانا فرمان علی کو شکست دے دی، جنہیں 4033 ووٹ ملے۔ یہ کامیابی محض ایک نشست جیتنے کا نام نہیں تھی، بلکہ یہ عوام کے اعتماد، ان کی جدوجہد اور مستقل مزاجی کی فتح تھی۔ PTI نے مجموعی طور پر انتخابات میں اکثریت حاصل کی اور 27 نومبر 2020 کو عمران خان نے خالد خورشید شاہ کو گلگت بلتستان کا وزیر اعلیٰ نامزد کر دیا۔ 30 نومبر کو وہ گلگت بلتستان کے تیسرے وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے اور 1 دسمبر کو باقاعدہ طور پر اپنے عہدے کا حلف اٹھایا۔ وزیر اعلیٰ کے طور پر خالد خورشید نے سب سے پہلے گلگت بلتستان کے آئینی اور سیاسی حقوق کو اپنی ترجیح بنایا۔ انہوں نے پروویژنل صوبائی حیثیت کے لیے اسمبلی میں قرارداد پیش کی، جسے متفقہ طور پر منظور کیا گیا۔ یہ ایک تاریخی لمحہ تھا، کیونکہ پہلی بار گلگت بلتستان کی منتخب اسمبلی نے متفقہ آواز میں اپنے حقوق کا مطالبہ کیا۔ ان کی حکومت کے دوران متعدد میگا ترقیاتی منصوبے شروع کیے گئے، جن میں استور ویلی روڈ، شاہراہ نگر، شونٹر ٹنل، گلگت چترال روڈ، داریل ٹنگیر ایکسپریس وے اور ہنزا کے علاقے عطا آباد میں بجلی کے منصوبے شامل تھے۔ انہوں نے انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ایریگیشن جیسے اہم محکمے قائم کیے جو جدید تقاضوں کے مطابق تھے۔ وفاقی حکومت کے ساتھ مسلسل رابطے کے ذریعے انہوں نے گلگت بلتستان کی تاریخ کا سب سے بڑا ترقیاتی پیکج حاصل کیا۔ دبئی ایکسپو میں گلگت بلتستان انویسٹمنٹ پروگرام کے تحت 32 مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط کیے گئے، جن کا مقصد غیر ملکی سرمایہ کاری کو راغب کرنا تھا۔ توانائی کے شعبے میں انہوں نے نیپرا سے گلگت بلتستان کے لیے الگ ریگولیٹری اتھارٹی کی منظوری حاصل کی، جو ایک بڑا ادارہ جاتی قدم تھا۔ ان کی سیاست صرف ترقی تک محدود نہیں تھی، بلکہ مزاحمت اور حقوق کے مطالبے پر بھی مبنی تھی۔ تاہم خالد خورشید کی سیاسی زندگی تنازعات سے بھی خالی نہیں رہی۔ ان کی لندن کی قانون کی ڈگری ایک بڑا مسئلہ بن کر سامنے آئی، جب یہ الزام عائد کیا گیا کہ انہوں نے ڈگری کی HEC سے مساوات حاصل نہیں کی تھی۔ 4 جولائی 2023 کو گلگت بلتستان چیف کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے انہیں نااہل قرار دے دیا، جس کے نتیجے میں ان کی حکومت کا خاتمہ ہو گیا۔ یہ فیصلہ آرٹیکل 62 اور 63 کے تحت سنایا گیا اور PTI نے اسے سیاسی انتقام قرار دیا۔ نااہلی کے بعد بھی خالد خورشید نے مزاحمت کا راستہ نہیں چھوڑا۔ انہیں متعدد مقدمات، گرفتاریوں اور حتیٰ کہ 31 دسمبر 2024 کو 34 سال قید کی سزا کا سامنا
सामना करना पड़ा, जिसे उनके हामियों ने एक सख्त और गैर मुनसिफाना फैसला करार दिया। इस सब के बावजूद खालिद खुर्शीद की इमरान खान के साथ वफादारी में कोई कमी नहीं आई। वो हर मुश्किल घड़ी में इमरान खान के साथ खड़े रहे, चाहे उसकी कीमत उन्हें सियासी ओहदों, आज़ादी या सुकून की सूरत में चुकानी पड़ी। उनकी कहानी गिलगित बल्तिस्तान की जिद्दोजहद की अलामत बन चुकी है। वो आज भी बहुत से लोगों के लिए उम्मीद, हौसले और मज़ाहमत की मिसाल है, और उनकी जिंदगी ये पैगाम देती है कि उसूलों पर डट जाना ही असल कामयाबी है, चाहे रास्ता कितना ही कठिन और मुश्किल क्यों न हो।